बाज़ औक़ात कुछ शिकवे शिकायत पैदा हो जाती हैं। हमें दोनों मुल्कों पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दाखिली अमन व अमान मकसूद है। दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद के रिश्ते पैदा करना और फिर उन रिश्तों को मजबूत करना, ये हमारी खारजा पॉलिसी का हिस्सा होना चाहिए। इस सिलसिले में इमारत इस्लामिया अफ़गानिस्तान ने मुझे बाज़ाब्ता दावत दी है और वो दो तरफ़ा ताल्लुक़ात पर बात करना चाहते हैं। इंशाअल्लाह वहाँ से अपना मुस्तक़बिल मुरत्तब करना, ये हमारा अहदाफ होंगे। पाकिस्तान का इस्तेहकाम अफ़गानिस्तान की ज़रूरत है और अफ़गानिस्तान का इस्तिक़लाल ये पाकिस्तान की ज़रूरत है। इस वक्त मुल्क के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल दिगरगू है। दो सूबे इस वक्त बदअमनी की जद में हैं और हम मुसलसल कहते चले आ रहे हैं कि जहां हमें इलेक्शन दिया जाए जद में है, और हम मुसलसल कहते चले आ रहे हैं कि जहां हमें इलेक्शन दिया जाए वहाँ इंतखाबी माहौल भी ज़रूरी है कि लोग उस माहौल में आज़ादाना तौर पर वोट का भी इस्तेमाल कर सकें और तमाम उम्मीदवार यकसां तौर पर आवाम के पास जाने के लिए पुरअमन माहौल हासिल कर सकें। तो ये सारी चीज़ें अगले इलेक्शन में हमारे अहदाफ होंगे। फाटा के इंज़माम के बाद बज़ाहिर इंज़माम का तजर्बा नाकाम नज़र आ रहा है। जो वादे वईद फाटा के अवाम के साथ हुए थे 10% भी उस पर अमल नहीं हो रहा है और वहाँ का आम आदमी अब परेशान है कि हम फाटा हैं या हम सूबा खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा हैं। 7 साल पूरे होने को हैं, न उनके साथ वादा किए गए सालाना 100 अरब रुपए उनको दिए जा रहे हैं। मेरे ख्याल में अब भी 100 अरब अभी तक हम उनको नहीं दे सके हैं, जबकि हर साल हमने देने थे उनको। न वहाँ पर अदालतें बैठ सकती हैं, न वहाँ पर लैंड रिकॉर्ड तैयार किया जा सका है, न वहाँ की ज़मीनों के तकसीम का कोई निज़ाम मौजूद है। डिप्टी कमिश्नर जाता है तो हैरान परेशान, कोई पुलिस ऑफिसर जाता है तो वो हैरान और परेशान। किसी तरीके से भी वहाँ पर लोगों को बेहतरी मुहैया करने के लिए कोई पेशरफ्त नज़र नहीं आ रही। ये हमारे अहदाफ में होगा कि हम उनकी बेहतरी के लिए इक़दामात कर सकें। और एक बार फिर मैं ये कहना चाहूँगा कि फाटा के अवाम को हक़ दिया जाए कि वो अपने सियासी मुस्तक़बिल का फ़ैसला खुद करें। इस वक्त इसराइल फ़लस्तीनी बाशिंदों पे जिस तरह बमबारी कर रहा है, 20,000 से ज़्यादा आम शहरी इस वक्त तक शहीद हो चुके हैं इनकी बमबारियों के नतीजे में।
اور ان میں 70% تعداد بچوں کی ہے یا خواتین کی ہے. یہ جنگ اور دنیا کو جنگی جرم کا نوٹس لینا چاہیے. امریکہ کس طرح انسانی حقوق کی بات کرتا ہے، یورپ کس طرح انسانی حقوق کی بات کرتا ہے، جبکہ دوسری طرف وہ ایک جنگی جرم کو سپورٹ کر رہا ہے، بچوں اور خواتین کے قتل کو سپورٹ کر رہا ہے. یہ بذات خود ایک جنگی جرم ہے. عالمی عدالت انصاف اس کا نوٹس لے، انسانی حقوق کی تنظیمیں اس کا نوٹس لیں. اسرائیل کا یہ خیال تھا کہ ہم اتنے بڑے پیمانے پر جب تباہی مچائیں گے، غزہ پر ہم بمباریاں کریں گے، ان کے نقصانات ہوں گے، اس سے فلسطین کی جو دفاعی تحریک ہے اور جو 7 اکتوبر کو سامنے آئی ہے وہ مرعوب ہو جائے گی، وہ دم توڑ دے گی. لیکن ایسا نہیں ہوا. فلسطینی مردانہ وار لڑ رہے ہیں اور اسرائیل کی فوج، ان کے دفاعی قوت اور اس کا تکبر ان مجاہدین نے زمین بوس کر دیا ہے، خاک میں ملا دیا ہے. اور اب اسرائیل اپنے وجود کی جنگ لڑے گا کہ میں اپنی بقا کی جنگ کیسے لڑوں. یہاں پر وہ آ گیا ہے. اب اس کی بقا کا کوئی امکانات بظاہر نہیں نظر آ رہے. فلسطینی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں اور معاہدہ دالفور ایک ناجائز معاہدہ تھا. قائد اعظم نے اس کو ناجائز بچہ کہا. پاکستان کی قرارداد میں فلسطینیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا حصہ شامل کیا گیا. یہ تمام ہماری تاریخ ہے. اس کے باوجود یہاں پر اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے ایک باقاعدہ حکومت جمائی گئی، ایک اقتدار بنایا گیا تاکہ اسرائیل کو تسلیم کرایا جا سکے پاکستان سے. لیکن الحمدللہ یہاں پاکستان کی سرزمین پر جمعیت علماء اسلام رکاوٹ رہی. ملین مارچ ہم نے کی اس تصور کے خلاف، اور میڈیا پر ہم نے ان کی زبانیں روک دیں، اور عالمی سطح پر حماس نے، ان کے مجاہدین نے، غزہ کے مجاہدین نے. ناظرین، مولانا فضل الرحمان نیوز کانفرنس کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ہمیں ذاتی